अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फारूक अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, कुछ खबरें लेके आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहली खबर जो आपको बताएंगे यकीनन आपको चौंका देगी कि ईरान पे हमला किस मुल्क ने रुकवाया था। जी, एक रात पहले हमले की तैयारी हो चुकी थी, यही मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं। किसकी इंटरवेंशन थी कि अचानक इस हमले को रोक दिया गया? ये कौन सी ऐसी कॉल थी जिसने डेल्टा फोर्स, मैरीन कमांडो और एयर फोर्स को वहीं पे जाम करके रख दिया जो हमले के लिए तैयार बैठे हुए थे? अब नेक्स्ट स्टोरी जो हम आपको बताएंगे वो होगी जी कि अफगानिस्तान के अंदर हो गई बगावत। जी, ये बड़ी सीरियस बगावत थी। जब वजीर आजम हुक्म मानने से इनकार कर दे तो उसके बाद आप उसे इससे ज्यादा क्या समझेंगे कि इससे बड़ी बगावत और क्या हो सकती है? फिर आपको ये बताएंगे जी कि कुछ डाकुओं के बारे में जो अपने आप को कहते कुछ और हैं लेकिन मुल्क या रियासत उन्हें दहशतगर्द समझती है। और जब आजादी के नाम पे या एक सो कॉल्ड आजादी के नाम पे लोगों के गले काटे जाएं, जब बैंकों को लूटा जाए, तो उसके बाद रियासत उनके साथ क्या करेगी? या जो उन लोगों की हिमायत करते हैं उन लोगों को आप क्या कहेंगे? बलूचिस्तान में खौफनाक वाकया पेश आया है, इसके बारे में डिटेल आपको बताएंगे कि ये क्या है। फिर हम आपको ये बताएंगे कि कौन से सदर और वजीर आजम हैं कि जिन्होंने बैठ के ड्रम बजाए और सुलह कर ली। जी, ऐसे भी होता है दुनिया में, ऐसे भी ममालिक हैं कि जहां पर डिप्लोमेसी बड़ी डिफरेंट तरीके से होती है। ये बहुत ही मजेदार स्टोरी है, ये जानिएगा। लेकिन सबसे पहले जो हम आपको स्टोरी बताएंगे, जो मैं हेडलाइंस में आपको आखिर में बता रहा हूं, वो है महमूद खान अचकजई के बारे में। ये एक बड़ी ही जबरदस्त स्टोरी है, आपको जान के यकीनन इसमें बड़ी हैरानगी होगी, बड़ी नई चीजें आपको जानने को मिलेंगी। और आपको ये जरूर बताता चलूं और रिक्वेस्ट करता चलूं कि अगर आपने जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे जाके पढ़ना बिल्कुल ना भूलिएगा। और कॉलम का नाम है 0 पॉइंट, ये मेरे बताने की जरूरत नहीं है, आप 35 साल से जानते हैं इस चीज को। और अब शुरू करते हैं अपना वीलॉग। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूल गया था मैं, वो भी लाजमी करना है। जी चौधरी साहब, महमूद खान अचकजई। अब महमूद खान अचकजई और मियां नवाज शरीफ साहब के दरमियान बड़े पुराने ताल्लुकात हैं, क्योंकि बहुत पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं और इन दोनों के दरमियान हया का ताल्लुक है। और ये मैं आपको बताता जाऊं कि इस वक्त अगर महमूद खान अचकजई साहब अपोजिशन लीडर हैं तो वो मियां नवाज शरीफ की वजह से हैं, क्योंकि मियां नवाज शरीफ ने कहा था कि आप इनका नोटिफिकेशन जारी कर दें। प्राइम मिनिस्टर को कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पीकर साहब को बुला के कहा, स्पीकर साहब ने 2-3 दिन की डेलिब्रेशन के बाद कल ये एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ में दे दिया कि ये लें जनाब, आपका अपोजिशन लीडर जो है ये तैयार पड़ा हुआ है, आप लें और बुले करें, यशी करें। अच्छा, अब महमूद खान जो अचकजई साहब हैं उसकी कुछ स्टोरीज जो मेरे सामने हैं, मैंने पिछले दिनों एक टेलीविजन शो में, बल्कि मंसूर अली खान साहब के शो में मैंने वो सारी डिटेल बताई थी। और उस वक्त हो सकता है कुछ लोगों ने इत्तेफाक ना किया हो, लेकिन मैं दोबारा वो डिटेल बताना चाहता हूँ अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर, ताकि लोगों को पता चले कि बैकग्राउंड क्या थे। ये बेसिकली कहानी 2014 में स्टार्ट हुई थी जब मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बने 2013 में। तो उसके बाद अंकरा के अंदर जो उस वक्त के प्रेसिडेंट थे तुर्किया के, उनका नाम था अब्दुल्ला गुल साहब, उन्होंने डेलिब्रेशन करवाई थी। उन्होंने सालसी करवाने की कोशिश की अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। उस वक्त हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, तो उन्होंने अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट हामिद करजई साहब को बुलाया था और इस साइड से मियां नवाज शरीफ साहब को बुलाया था। और मियां नवाज शरीफ साहब जाते हुए जनरल राहील शरीफ साहब जो उस वक्त आर्मी चीफ थे, और साथ जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब जो उस वक्त DGI थे, उनको साथ लेकर गए थे। और ये मुलाकात जो थी अंकरा में हुई थी, 2014 में हुई थी, और वहाँ अब्दुल्ला गुल साहब की मौजूदगी में हुई थी। और वहाँ पे हामिद करजई ने ISI और फ़ौज पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम लगाने, इतने ज़्यादा इल्ज़ाम लगाए और इतनी हीटेड वहाँ पे डिबेट स्टार्ट हो गई कि अब्दुल्ला गुल साहब भी परेशान हो गए। और उसमें मियां नवाज शरीफ साहब जो थे वो मुकम्मल तौर पे खामोशी से सुनते रहे हामिद करजई साहब के तमाम एतराज़ात। और इतने ज़्यादा यलगार की हामिद करजई साहब ने कि फिर जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब बोल पड़े और बोल के उन्होंने सीधा हो गया, जिसको कहते हैं, उन्होंने कहा आप झूठ बोल रहे हैं, गलत कर रहे हैं, हमने कोई ऐसा काम नहीं किया, आपके अपने इंटरनल प्रॉब्लम है और आप हमेशा पाकिस्तान के ऊपर डाल देते हैं। आपने ये मसले खुद हल करने हैं। जब अमेरिकन फौज यहाँ पे है, CIA यहाँ पे, आप खुद वहाँ पे एम्पावर हैं, आप $1 ट्रिलियन आपको मिल रहे हैं, तो आप अपने मसले खुद क्यों नहीं हल करते? आप क्यों नहीं चाहते हैं कि हम भी आपको चलाएं और आपकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त भी हम करें, और जो अगर तालिबान आपके खिलाफ कोई कार्रवाई कर रहे हैं तो उसको भी हम रोकें? तो बहरहाल वहाँ पे ठीक ठाक किस्म की कश्मकश शुरू हो गई, बोलना शुरू हुआ और उस पर मियां नवाज शरीफ साहब खामोश हैं। बहरहाल बहुत ज़्यादा जब हीटेड डिबेट हुई तो उसके बाद अब्दुल्ला गुल साहब ने इंटरवीन की, उन्होंने जनरल साहब को भी चुप करवाया, फिर हामिद करजई को भी चुप कराया, और फिर फैसला हुआ कि जो हामिद करजई साहब के पास सबूत हैं वो सबूत पेश करेंगे कि जिसमें वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जी पाकिस्तान और पाकिस्तान की जो सीक्रेट एजेंसी है वो ये काम कर रही है काबुल के अंदर। तो उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा जी ठीक है, मैं महमूद खान अचकजई साहब को भेजूंगा अपना खसूसी नुमाइंदा बना के काबुल, और हामिद करजई साहब उनको सारे सबूत पेश करेंगे। तो बहरहाल उस वक्त जब ये सब कुछ डिबेट हुई, सारे मायूस होकर वापस आए, तो ज़हीरुल इस्लाम और जनरल राहील शरीफ साहब को मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर ये एतराज़ हुआ कि जब एक दूसरा प्रेसिडेंट पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा था तो मियां नवाज शरीफ साहब को अपनी एजेंसी और अपनी फौज को सपोर्ट करना चाहिए था, और उन्हें इनकी गवाही देनी चाहिए थी कि आप हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, लेकिन मियां साहब खामोशी से सुनते रहे, जैसे कि ये उनकी हाँ में हाँ मिला रहे हैं। तो इनका कहना था कि हमारी बड़ी बेइज्जती हुई, हमारी बड़ी सुबकी हुई, और इतनी ज़्यादा सुबकी हुई कि फिर जनरल ज़हीरुल इस्लाम को बोलना पड़ गया। तो उसके बाद फिर अचानक इमरान खान साहब जो थे वो एक्टिव हो गए
اور عمران خان صاحب نے پھر لانگ مارچ کا اعلان کر دیا. پھر انہوں نے کہا 4 حلقے کھولیں. تو وہ جب عمران خان صاحب آئے تو بیسیکلی اس کے پیچھے جنرل ظہیر الاسلام تھے, اور جو بعد میں میاں نواز شریف صاحب نے بھی کہا, بہت سارے لوگوں نے کہا کہ سارے دھرنا ظہیر الاسلام صاحب نے ڈیزائن کیا تھا, اور جنرل راحیل شریف صاحب کی کانسنٹ بھی اس کے اندر شامل تھی. تو بہرحال اس کے بعد عمران خان صاحب یہاں آ گئے 2014 میں, جو آپ کے سامنے ہے. دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب نے محمود خان اچکزئی صاحب کو خصوصی نمائندہ بنا کے کابل بھیج دیا, اور حامد کرزئی صاحب نے کابل میں اپنا جو صدارتی پیلس تھا اس کے اندر ان کو اپنا مہمان رکھا. اور وہاں سے جب وہ واپس آئے تو ان کے پاس بڑے پلندے تھے, بہت زیادہ دستاویز تھی, اور وہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس لے کے آ گئے. تو میاں نواز شریف صاحب نے ان کو کہا کہ آپ فیکس کر دیں DGISI کو. اس زمانے میں فیکس ہوتی تھی, تو وہ ایک لمبی چوڑی فیکس تھی جو بعد میں کی گئی, اور ادھر سے ایون رم ختم ہو گئے اس سائڈ سے. تو وہ جب فیکس آئی تو بہت سارے لوگ سارے اس کے گواہ بن گئے. تو اس کے اوپر مزید تعلقات جو تھے خراب ہو گئے, اور اتنے زیادہ خراب ہوئے کہ پھر عمران خان صاحب جو تھے سڑکوں کے اوپر دندناتے پھر رہے تھے. گورنمنٹ جو تھی وہ کمزور ہو گئی, اور ایک وقت تو ایسا آیا جیسا لگتا تھا کہ گورنمنٹ چلی گئی. تو اس وقت اگر آپ کو یاد ہو تو جو عمران خان صاحب تھے ان کا جو ہدف تھا صرف میاں نواز شریف نہیں تھے یا آصف علی زرداری نہیں تھے, محمود خان اچکزئی صاحب بھی تھے. اور وہاں پہ کھڑے ہو کے وہ اچکزئی صاحب کی جو چادر تھی اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے عمران خان, اور وہاں پہ ان کا منہ چڑھاتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ غدار ہے. اور اس کے پیچھے بیسیکلی سارا یہ واقعہ تھا جو اس زمانے میں ہوا تھا. تو بہرحال محمود اچکزئی صاحب جو ہے کبھی بھی عمران خان صاحب کی جو پازیٹیو لسٹ ہے اس کے اندر نہیں رہے, کبھی بھی ان کے پسندیدہ شخص نہیں رہے, پسندیدہ سیاستدان نہیں رہے. جبکہ میاں نواز شریف جو ہے نا وہ بڑے قریب رہے ان کے, اور میاں نواز شریف نے محمود خان اچکزئی کی وجہ سے خاصی مار بھی کھائی. اور 2014 سے لے کے 2018 تک جو کچھ ہوتا رہا اس کے اندر ایک جو چیپٹر تھا وہ محمود خان اچکزئی صاحب بھی تھے. پھر اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب کا جو بھائی تھا محمد خان اچکزئی اس کو گورنر بلوچستان لگایا تھا. وہ پورے 5 سال گورنر رہے, 2018 تک وہ وہاں پہ گورنر بھی رہے. تو بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا. اس کے بعد پھر میاں نواز شریف کی گورنمنٹ ختم ہو گئی, پھر اس کے بعد شاہد خاقان عباسی صاحب کی گورنمنٹ وہ بھی ختم ہو گئی, پھر اس کے بعد عمران خان صاحب آ گئے, اور محمود اچکزئی صاحب جو تھے وہ بالکل بیک برنر پہ چلے گئے, بالکل ساتھ کوئٹہ جا کے بیٹھ کے, اور وہ بہت کم کسی جگہ نظر آتے تھے. پھر اس دوران جب حالات زیادہ خراب ہو گئے عمران خان اور میاں نواز شریف کے درمیان, اور تعلقات خراب ہو گئے, ایک وقت آیا کہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جانے لگی, تو پھر عمران خان صاحب نے ایک اور ذریعے سے محمود خان اچکزئی صاحب کے ساتھ رابطہ کیا. پھر انہوں نے اپنے تعلقات جو تھے خراب تھے ان کو ٹھیک کیا. ٹھیک کرنے کے بعد انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب سے کہا کہ آپ میاں نواز شریف کو جا کے راضی کریں, اور میں گورنمنٹ چھوڑ دیتا ہوں, ہم نئے الیکشن کی طرف جاتے ہیں. تو درمیان میں جو معاملات ہیں نا ہم تھوڑے سے بہتر کرتے ہیں, ایک نیا چارٹ آف ڈیموکریسی جو ہے ہم کر لیتے ہیں. تو محمود خان اچکزئی صاحب نے میاں نواز شریف صاحب سے رابطہ کیا اور ان کو قائل کرنے کی کوشش کی, لیکن میاں صاحب نہیں مانے. انہوں نے کہا نہیں, عمران خان کے ساتھ میری صلح نہیں ہو سکتی, معاملات نہیں چل سکتے. اور اس وقت بھی وہاں پہ میاں نواز شریف کی جو رہائش گاہ تھی اس کے نیچے پاکستان تحریک انصاف نعرے لگا رہی تھی, گالیاں دے رہی تھی. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ حالات ہیں, ان حالات میں کیسے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہوں. اور اس وقت تک کیونکہ اسٹیبلشمنٹ وہ ٹھڈی ہو گئی تھی اور عمران خان صاحب کے پیچھے سے ہٹ گئی تھی, تو میاں نواز شریف صاحب نے سوچا کہ مجھے اب اس بندے کو مدد کرنے کی, اس کو سپورٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو اس کے بعد یہ معاملات چل پڑے. اب اس کے بعد جو محمود خان اچکزئی صاحب ہے وہ بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, ان کی گفتگو بھی فوج کے خلاف ہوتی ہے, اور وہ زیادہ جمہوریت پسند ہیں. تو عمران خان صاحب نے سوچا کہ 2 بندے ہیں جو اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, ایک محمود خان اچکزئی ہیں اور دوسرے مولانا فضل الرحمان ہیں. تو ان کو اچھا ہے اپنے ساتھ ملا لیں, جب اپنے ساتھ ملا لیں گے تو ہماری اسٹریٹ پاور بھی بہتر ہو جائے گی. دوسرا یہ ہے کہ بڑی ٹاورنگ پرسنالٹی ہیں, تو ان کو فوج گرفتار بھی نہیں کرے گی, گرفتار بھی نہیں ہوں گے, تو میرا معاملہ چل پڑے گا. اب محمود خان اچکزئی صاحب ظاہر اپوزیشن لیڈر تو نہیں بن سکتے, کسی طرح ان کی پارٹی جو ہے اس کے پاس تو سیٹیں نہیں ہیں. سیٹوں کے لیے ان کو بڑی پارٹی چاہیے, یا میاں نواز شریف چاہیے یا پھر ان کو عمران خان چاہیے. تو ادھر عمران خان صاحب نے ہاتھ بڑھایا. خان صاحب نے کہا کہ بہت اچھا جی, محمود خان اچکزئی صاحب انہوں نے مل گئے عمران خان صاحب کے ساتھ. انہوں نے کہا یہ بہت اچھا, کیونکہ یہ تو اپوزیشن لیڈر بننا چاہتے تھے. انہوں نے کہا یہ تو بڑا سنہری موقع ہے, اگر وہ بنا رہے ہیں تو ہمیں بننا چاہیے, ہمارا کیا جاتا ہے. تو اس میں انہوں نے تھوڑا سا اڈیالہ جیل کے سامنے جا کے تھوڑے سے جسچر بھی دیے, کچھ تقریریں بھی کی, اور عمران خان صاحب انہوں نے نامزد کر دیا. اب اس کے بعد پارٹی نہیں چاہتی تھی کہ محمود خان اچکزئی صاحب اپوزیشن لیڈر بنے. وہ چاہتے تھے کہ جو اور 2-3 لوگ ہیں, جنید اکبر صاحب ہے جس کے اندر, جیسے کہ ان میں سے کسی ایک کو چوز کیا جائے, یا اسد کیسر صاحب کو دوبارہ بنایا جائے, اسد کیسر صاحب, اور گوہر خان صاحب جو نا ان کو بھی. لیکن ظاہر عمران خان صاحب کو ایک ایسا بندہ چاہیے تھا جو فوج کے ساتھ ٹکراتا رہے, تو اس لیے انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب کو نام دے دیا. اب اچکزئی صاحب کا جو نام تھا آ تو گیا, لیکن رک گیا ایک لیول پہ جا کے, رکا. تو پھر انہوں نے میاں نواز شریف صاحب سے رابطہ کیا, محمود خان اچکزئی صاحب نے. میاں نواز شریف صاحب نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے, ان کو بنایا جائے. اس کے بعد جو کہانی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اب اگلا 2 سوال ہیں. ایک سوال یہ ہے کہ کیا محمود خان اچکزئی صاحب عمران خان صاحب کو رہا کروا سکیں گے؟ بالکل نہیں کروا سکیں, زور بھی نہیں لگائیں گے وہ.